बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। आप देख रहे हैं सच सवेरा। मैं हूँ आपकी मेज़बान महविश चौधरी। उम्मीद करते हैं आप अपने एक दिन का खूबसूरत दिन का आगाज़ कर चुके होंगे। और हम हमेशा कहते हैं कि जब आप दिन का आगाज़ करें, अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से दिन का आगाज़ करें, नमाज से दिन का आगाज़ करें, ज़िक्र इलाही से करें, तो जो सुकून हमें चाहिए, जो कामयाबी हमें चाहिए, वो यकीनन हमें मिलेगी। क्योंकि हम सब की, मेरी आपकी, ये कहीं ना कहीं ये शिकवा शिकायत नज़र आता है कि दिन में बरकत नहीं, टाइम में बरकत नहीं, रिस्क में बरकत नहीं, रूह को सुकून नहीं मिलता। वो कैसे मिलेगा जब हम दुनियावी झंझट में पड़ जाएंगे और अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से, अल्लाह पाक का शुक्र अदा करने से हम दिन का आगाज़ नहीं करेंगे तो बरकत नहीं मिलती है। तो इसलिए अपने दिन का आगाज़ अल्लाह पाक के बाबरकत के नाम से करें। और इस साल का जो आगाज़ है, यकीनन हमने नए साल की आमद को, नए साल को हमने वेलकम किया है। नए साल की आमद है। 2024 में हम दाखिल हो चुके हैं। तो 2024 में हमारी कुछ ज़िम्मेदारियाँ हम पे आयद होती हैं। वो काम, वो गलतियाँ या वो टारगेट जो हमने 2023 में या अब तक हमने अचीव नहीं किए, 2024 में हमने उन पे काम करना है। हमने सोचना है कि हमारी ज़िंदगी में कहाँ पे कमी रही, कहाँ पे मुझसे गलतियाँ हुई, कहाँ पे मैंने अपनी ज़िम्मेदारी को प्रॉपर समझा नहीं, उसको सर अंजाम नहीं दिया। और अब 2024 में मैंने वो तमाम तर काम जो हैं वो करने हैं। और वो तभी मुमकिन होगा जब हम, मैं, आप, हम सब ये समझेंगे कि जनाब मेरी ज़िम्मेदारी क्या है। मैंने सिर्फ ख़ुद को कामयाब नहीं करना, मैंने अपनी फ़ैमिली को, अपने मुआशरे को और इस मुल्क को भी तरक्की की राह पर गामज़न करना है। तो ये तभी होगा जब हम अवेयर होंगे, जब हम सिंसियर होंगे, जब हम पूरे जो है ना वो नेक नीति के साथ, हमारा दारी के साथ तमाम तर काम सर अंजाम देंगे। चाहे वो घर का हो, ऑफ़िस का हो, अपने बिज़नेस का हो, किसी भी लिहाज से हो। एक बहुत बड़ी बात ज़िम्मेदारी, ये एक बहुत बड़ा लफ्ज़ है और ये नो डाउट एक ज़िम्मेदारी इटसेल्फ एक बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी है। और इसको समझना तभी मुमकिन होता है जब आप फ़ील करते हैं, आप में एहसास, एक जज्बा होता है, पैशन होता है। वो नहीं होगा तो यकीनन हम अपनी बात दूसरे पे डाल देंगे, मेरा ये काम नहीं है, मैं तो ये कर नहीं सकती। अच्छा, दरगुजर हो रहा है ना, चल रहा है, काम चल रहा है तो चलने दे, उसको हम हल करने की कोशिश नहीं करते हैं। तो जब ये चीज़ नहीं करते तो ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आती है, जो कि मुझे लगता है इस वक्त अपनी ज़िम्मेदारी को ना समझने की वजह से हम एंजाइटी, डिप्रेशन और पता नहीं किन किन बीमारियों में मुब्तला होते जा रहे हैं। और आप देखिए माशरे में अदम बर्दाश्त, इसीलिए जब आप ज़िम्मेदारी को नहीं समझते, जब आप अपना काम दूसरों पे थोपते हैं और ख़ुद करने की बजाय आप उससे उस काम से कतराते हैं या आज का काम जो है वो कल पे डाल देते हैं, तो इसकी वजह से एक अजीब सी कैफियत, एक अजीब सी फ़िज़ा जो है वो पैदा हो जाती है। तो उसकी वजह से आपकी पूरी लाइफ डिस्टर्ब होती है। आपके मिजाज, आपके मूड में, आपके इवन जो फैमिली सर्कल है वो बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब होता है। और रिश्तों की जब मैं बात करती हूँ तो मैं हमेशा कहती हूँ कि रिश्ते बहुत खूबसूरत है। वो माँ बाप हों, बहन भाई हों, मियाँ बीवी हों, आपके फ्रेंड्स हों, आपके रिलेटिव्स हों, ये ऐसे खूबसूरत रिश्ते हैं जिन्हें यकीनन हमें इनके साथ जो है वो अच्छे ताल्लुकात, अच्छे अखलाक, अच्छे रवैये रखने चाहिए। और ये भी एक बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी है कि अगर कहीं ना कोई ऊंच नीच हो गया है, कोई ऐसी बात हो गई, तो जनाब दरगुजर करें, ना कि आप उस बात को दिल में बिठा के बैठ जाए कि मैंने तो इससे बात ही नहीं करनी है, इसने मुझसे माफ़ी नहीं मांगी, वगैरह वगैरह। इस तरह की आज हम बातें करेंगे कि नए साल की आमद है जनाब, तो हमारी क्या ज़िम्मेदारियां हैं, पूरी लाइफ उसमें आज हम डिस्कस करेंगे। ए टू जेड चीज़ें डिस्कस करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि ज़िम्मेदारी की बात हो रही है। वो एक बच्चे के लिए भी हो सकती है, बड़ों के लिए भी हो सकती है, बुज़ुर्गों के लिए भी हो सकती है, फैमिली, ऑफिस, काम, यानी कि पूरी ज़िंदगी इसमें हमारी आती है कि 2024 की आमद और हमारी ज़िम्मेदारी। इसी पे मेहमान हमें ज्वाइन कर चुके हैं जनाब, बड़ी इंटरेस्टिंग डिस्कशन होने वाली, तो हमारे साथ रहिएगा। हमारे आज के दोनों जो मेहमान हैं लेकिन किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, हमारे प्रोग्राम्स में भी आप देखते हैं, दीगर टीवी चैनल्स पे भी देखते हैं और सोशल मीडिया पे भी अपनी खिदमत सर अंजाम देते हुए हमें दिखाई देते हैं, यानी कि अपनी ज़िम्मेदारी को बाखूबी तरीके से समझते हैं और सर अंजाम देते हैं। जनाब हमारे साथ मौजूद हैं मोहम्मद अकबर नियाज़ी साहब। जी वालेकुम कैसे हैं अस्सलाम। आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह। अकबर साहब, पहले तो आपको नए साल की बहुत बहुत मुबारकबाद। जी बहुत शुक्रिया, आप सबको भी बहुत मुबारक हो। मुबारक, थैंक यू सो मच। उनके साथ हमारी अगली मेहमान जो तशरीफ़ फरमा है, जो बड़ी पोलाइट सी पर्सनालिटी है, बड़ी खूबसूरत उनका अंदाज़े बयां होता है, नरगिस जाज़े हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत शुक्रिया, आपने ज्वाइन किया, आपको भी नए साल की बहुत बहुत आपको मुबारकबाद। भी मुबारक हो, सब देखने सुनने वाले। थैंक यू सो मच। अकबर साहब, नए साल की आमद 2024, यकीनन बहुत सारी उम्मीदें वाबस्ता हैं, मेरी, आपकी, हम सब की। तो क्या कहेंगे, ज़िम्मेदारियों पे हम आते हैं, लेकिन एक जनरल सा पॉइंट ऑफ व्यू आपका। जी देखिए मैं हमेशा अब नए
نئے سال کی جب بات ہوتی ہے تو یہ بات تو بڑی واضح ہے. رفتہ رفتہ ہمارے مشرقی جو معاشرے میں بھی اس کی روایت عام ہوئی ہے, کیونکہ ہم بھی عیسوی سال کے ساتھ ہی چل رہے ہیں. ایسے اب یہ بحث تو الگ ہے کہ اسے منانا چاہیے یا وہ تو بالکل الگ چیز ہو جاتی ہے. بعض ذمہ داریوں کی ہے. مغربی معاشرے میں اس کی روایت زیادہ اکثریت سے پائی جاتی ہے, لیکن ایسا سے ہم بھی اس کے, کیونکہ یہ دیکھیں نیا سال جو ہے دس از جسٹ لائک اے بک بیفور اس, اور اس کا ایک چیپٹر نیا جو ہے اس کا آغاز ہم کرنے جا رہے تھے. تو یہ ہمارے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ہم کیسی کہانی وہاں پہ لکھنا چاہ رہے ہیں, اور ہر سال کے حساب سے ہماری زندگی کی یادیں وابستہ ہوتی ہیں. کسی کی پیدائش ہوتی ہے, کسی کی شادی ہوتی ہے, کسی کی موت ہو جاتی ہے, میری بھی پیدائش کا دن قریب آ رہا ہے, ہاں جی, کسی کی جاب ہو رہی ہوتی ہے. مطلب اچھی اور بری مختلف یادیں جو ہوتی ہیں وہ ہر سال کے ساتھ جڑتی ہیں. تو یہ کہہ دینا کہ جی, تو میں یہ کہتا ہوں کہ ہمیں اپنے گولز ہر سال کے ساتھ لازمی سیٹ کرنے چاہیے, کیونکہ یہ جو ریزولوشنز ہوتی ہیں یہ بہت ضروری ہوتی ہیں. اس وجہ سے ضروری ہوتی ہیں کہ ایک تو ہم اپنا محاسبہ کرتے ہیں, اپنا احتساب کرتے ہیں کہ پچھلے چند سالوں میں یا پچھلے سال میں ہم نے کیا کھویا ہے, کیا پایا. ویسے تو آپ کو پتہ ہے یہ دن رات وہی ہوتے ہیں, یہ زمین وہی ہے, سورج وہی ہے, چاند وہی ہے, کچھ ایسی تبدیلی نہیں آنے والی. یہ ایکچولی یہ ریزولوشن کا مقصد یہ ہے کہ ہم اپنے آپ کو کتنا سیٹ کرنا چاہ رہے ہیں, تو ہمارے اندر آئے گا, ہمارے رویوں میں ہمارے اپنے اندر ایک بہتر انسان کو جو تلاش کرنا ہے وہ ایک نیو ایئر کی ریزولوشن جو ہے اس کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے. تو اس پہ جو ہے مزید بھی انشاءاللہ تعالی بات کرتے ہیں. تو ایک شارٹ پوائنٹ آف ویو پہ ایگزیکٹلی انشاءاللہ آج ہم بات کریں گے, کیونکہ ذمہ داری میں تمام تو چیزیں آ جاتی ہیں. نرگس صاحبہ آپ کیا ایڈ کریں گی؟ نئے سال کی آمد 2024 میں ہم داخل ہو چکے ہیں, بہت ساری خواہشات 2023 میں ایسی خواہشات جو ادھوری رہ گئی ہوں, اب وہ ہم امیدیں وابستہ کریں گے 2024 سے, کیا کہیں گے؟ بہت ضروری ہے, نیازی صاحب کی بات کو ہی آگے بڑھاؤں گی کہ کتنا ضروری ہے ہمارے لیے گول سیٹ کرنا, اور بالکل اس بات سے متفق ہوں کہ ٹائم کو اگر ہم ڈیوائڈ نہ کریں تو ٹائم لیس ہو جاتے ہیں ہم, اور جو کہ کیوٹک سٹیٹ میں چلا جاتا ہے انسان. ڈویژن کتنی ضروری ہے, اس ڈویژن کا انسانی کردار اور انسانی نفسیات پر کتنا اثر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے خود ٹائم کو ڈیوائڈ کیا ہے, دن میں 5 وقت کی نماز میں, سورج کے آنے جانے میں. لہٰذا یہ چینج جو ہے نا وہ ہمارے لیے کتنا ضروری ہے, اس کا ٹائم مختص ہے بالکل. اور جہاں تک نئے سال کی بات ہے کہ ہم کیوں نہ اپنے اندر بدلاؤ لائیں, ہمیں چینج کتنا ضروری ہے ہمارے لیے, ورنہ تو ہم بھی ایک جیسی سطح پہ ایک جانور کی جیسے سوچ ہوتی ہے, اس سے اوپر ہی نہیں بڑھ سکتے. ہمیں ہمارا اشرف المخلوقات ہونے کا مقصد جاننا ہے, اپنے تخلیق کا مقصد پہچاننا ہے. ہاں, اور وہ جو گولز ہیں ایکچولی وہ یہ نہیں ہوتا کہ ہمیں چینج کرنا ہے, چینج بیٹرمنٹ کی طرف بھی ہو سکتا ہے, مطلب اپنے آپ کو اس سے بیٹر بنانا ہے. ہاں جی, ایسا نہیں ہے کہ کچھ برا ہے اور ہم نے اسے اچھا کرنا ہے, ہم نے اچھے کو مزید اچھا کرنا ہے. تو یہی ایک نیو ایئر میں نئے گول ہمارے ہونے چاہیے. اپنی ذات سے شروع کریں, اپنی فیملی کی طرف جائیں, پھر اس سے باہر نکلیں. ٹھیک ہو گیا. اکبر صاحب, نرگس صاحبہ کی بات میں ہی سوال کہ اپنے آپ سے شروع کریں سب سے پہلے, کہ اپنی اصلاح کرنے کی کوشش کرے, اپنی ذمہ داری کو جانے پہچانے, لیکن کیسے اور کہاں سے شروع کریں؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ ہمیں جو خود احتسابی ہے یہ اس وجہ سے کرنی چاہیے کہ انسان کے اندر بالکل روز روشن کی طرح حیا ہوتا ہے کہ کہاں پہ وہ غلط ہے اور کہاں پہ وہ بہت گہری بات, بالکل آئینے کی طرح سب کچھ کلیئر ہے. کوئی بندہ اگر یہ کہے نا کہ جی مجھے یہ نہیں پتا کہ میں کہاں پہ غلط ہوں اور کہاں پہ نہیں, تو یا تو وہ فاطر العقل ہو سکتا ہے, اور یا پھر وہ منافق جان بوجھ کے وہ کر رہا ہے, جھوٹ بول رہا ہے. اٹس ویری سمپل. ٹھیک ہے, اب میں آپ کو بتاؤں نا ریزولوشن سیٹ کرنے پہ, وہ بھی حال ہی میں پڑھ رہا تھا, یہ جیسے ہی دسمبر لگا تو میں نے رپورٹس کچھ پڑھی کہ بھئی جو نیو ایئر ریزولوشنز جو مطلب قراردادیں انسان اپنی زندگی کی وہ کرتا ہے سیٹ, تو اس میں وہ کیا ہے, تو وہ بتا رہے تھے کہ جی 35% لوگ کہتے ہیں کہ جی ہم نے جو ریزولیشنز کی ہم ان میں اپنی
غیر حقیقی سوچ یا قراردادیں وہ دینے کی وجہ سے ناکام ہو چکے ہیں. اچھا 33% کہتے ہیں ہمیں یاد ہی نہیں رہا کہ ہم نے کون سی ریزولیشن جو ہے وہ سیٹ کی تھی. صحیح. اور باقی والے کہتے تھے کہ ہم نے اتنی زیادہ ریزولیشن سیٹ کر لی کہ ہمارے لیے اس تک پہنچنا ہی مشکل ہو گیا. تو اصل مسئلہ یہ ہے کہ مطلب آپ جب متوازن سطح پہ جا کے، اور رضی اختر کا ایک شوق صاحب کا ایک شعر ہے کہ میں آگے کی عجب منصبوں پہ فائز ہوں کہ آپ اپنے ہی منکر ہوں اپنے اندر سے. یعنی ہم اپنے اگر اندر جھانک کر دیکھیں نا تو ہمارے اندر ہی ہمارا منکر بیٹھا ہوا ہے کہ بھئی جو تم سامنے دکھا رہے ہو وہ تم نہیں ہو. تو ہمارے اندر بہت ساری ایسی خصلتیں، ایسی عادات ہیں، یہ سالہ سال کا ایک تناسب چلا آ رہا ہے ہماری زندگی کے اندر، جس میں ہم بڑے، یہ ایک آئینہ ہے، ٹھیک ہے. وہ پھر ایک اور شعر مجھے یاد آ گیا کہ تم کسی اور تجسس میں پڑھے ہو ورنہ آئینہ دیکھنے والے تو سنور جاتے ہیں. مطلب جب آپ سامنے بیٹھتے ہیں نا آئینے کے تو آپ کو وہ سب کچھ دکھاتا ہے. تو آپ کو دیکھنا چاہیے اپنی بری خصلت میں، یہ آپ اپنی برائیوں کے ساتھ جنگ کرنی ہے آپ نے، ٹھیک ہے. کوئی بھی پرفیکٹ نہیں ہے، مکمل خدا کی ذات ہی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن جتنا انسان آپ اپنے آپ کو پازیٹیو کر سکے، ایک مثبت کردار اس معاشرے میں اپنا بنا سکے، ایک صحت مند فرد اپنے آپ کو بنا سکے، اتنا ہی اچھا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک سے دوسرے اور دوسرے سے تیسرے ایک تو موٹیویشن ملتی ہے دوسروں کو آپ کو دیکھ کر. ہاں جی، تو وہ اس سے یہ ہوتا ہے کہ ایک صحت مند معاشرہ تشکیل پاتا ہے. ذات سے یہ شروع ہوتا ہے اور ملکوں اور قوموں تک یہ چیز چلی جاتی ہے. تو ہمیں ضرور جو ہے اپنا احتساب کرنا چاہیے. ہمیں دیکھنا چاہیے کہ ہم نے کتنے لوگوں کو دکھ پہنچایا اس سال میں. ہمیں دیکھنا چاہیے کہ ہم سے کتنے لوگوں کو فائدہ پہنچا. ہم نے اپنے پڑوسیوں کے ساتھ کیا سلوک رویہ رکھا. ہم نے اپنے رشتوں کو کتنا نبھایا. ہاں جی، ہم نے اپنے رشتوں کو کتنا نبھایا. ٹھیک ہے. ہماری تو ایک جنبش اور ایک نظر اٹھانے تک جو ہے نا وہ یہ ساری چیز چیک ہے. ٹھیک ہے. تو اس وجہ سے اپنی خود احتسابی کا عمل جو ہے وہ سب سے بیسٹ ہے. اور انسان جتنا اپنی خود احتسابی کرتا ہے اتنا ہی وہ نکھر کر سامنے آتا ہے، اتنے ہی لوگوں کے لیے وہ آئیڈیل بھی بنتا ہے، اتنے ہی لوگ اس سے متاثر بھی ہوتے ہیں، اتنا ہی وہ پراثر اس معاشرے کا فرد بنتا ہے. میں نے بڑے بڑے لوگوں کو میرا وقت گزرا ہے، میں نے بہت بڑے بڑے سیاستدانوں کے ساتھ زندگی کے لمحے آئے ہیں، بہت بڑے مولانا میرے ساتھ زندگی میں، مطلب اور میڈیا کے شوبز کے لوگوں سے میرا بات. میں نے ایک چیز جو سب سے زیادہ دیکھی ہے کہ ان لوگوں میں میرا یہ مطلب میری ایک آبزرویشن ہوتی تھی کہ بھئی یہ یہاں پہ پہنچے ہیں تو آخر ان میں ایسی کون سی خوبیاں تھیں کہ یہ اس سطح تک یہ لوگ آئے ہیں. تو میں نے یہ چیز دیکھی کہ ایک تو ان کے اندر برداشت بے پناہ تھی. یعنی وہ جن چیزوں پہ ہم بہت تیزی سے مشتعل ہو جاتے ہیں، بہت تیزی سے ہم رد عمل دیتے ہیں، لوگوں کو ابیوزو لینگویج دینا شروع کر دیتے ہیں، پنچ کرنا شروع کر دیتے ہیں، وہاں پہ وہ لوگ اتنے کام اور اتنے کول ہوتے ہیں کہ جیسے کچھ ہوا ہی نہیں، کچھ سنا ہی نہیں انہوں نے. جیسے آپ ہمارے سیاستدانوں کو دیکھیں، لوگ مطلب ان کو کتنا برا بھلا کہتے رہتے ہیں ان کی خامیوں پہ، لیکن وہ بڑے آرام سکون سے بیٹھے تو انہیں پرواہ ہی نہیں ہوتی. یار یہ ڈیٹ پنا بھی ہو سکتا ہے، لیکن یہ چیز مطلب آپ دیکھیں کہ بڑے لوگ نہیں، وہ ان کو دیکھیں وہ ٹیکل کرتے ہیں نا، ڈیٹ بن کے چلو ٹیکل کر لیتے ہیں. لیکن میں یہ چاہتا ہوں کہ ان اے پازیٹیو وے وہ ان کو مطلب ڈیل کرتے ہیں جو بڑے لوگ ہوتے ہیں، جن کے مطلب وہ یہ نہیں ہے کہ وہ کسی سیڑھی یا بانس کے سہارے پہ کھڑے ہوتے ہیں، وہ اپنے پورے قد سے کھڑے ہوتے ہیں، اپنے قدموں پہ وہ کھڑے ہوئے لوگ ہوتے ہیں. تو یہ چیز جو ہے وہ مجھے سب سے زیادہ ان لوگوں میں نظر آئی. دوسرا یہ ہے کہ ان کے اخلاق جو ہیں وہ بہت اچھے تھے. جو حقیقتاً بڑے لوگ جو جن کو بندہ آئیڈیلائز کر سکتے ہیں، فار ایگزامپل عبدالستار ایدھی جیسے ہے، فار ایگزامپل دنیا میں جائیں تو مدر ٹریسا کی سامنے نظر آتی ہیں. اس طرح کے جو مطلب
کیا کہیں افیکٹو لوگ جو معاشرے کے لیے جنہوں نے کام کیا, جنہوں نے لوگوں کی فلاح کے لیے کام کیا, جنہوں نے کچھ اچھا کیا. دسمبر کا مہینہ گزرا ہے, ہمارے عظیم لیڈر قائد اعظم محمد علی جناح, علامہ اقبال, ٹھیک ہے, مولانا محمد علی جوہر, ظفر علی خان, پتہ نہیں کتنے نام ہم لے سکتے ہیں نا. مطلب تو یہ سارے کا سارا جو مطلب جو ہمارے سامنے آئیڈیل جن لوگوں کو ہم کرتے ہیں, تو ان کے اندر ان کی جب ہم ذاتی زندگی کو دیکھتے ہیں, ان کے لوگوں کے ساتھ رویوں کو دیکھتے ہیں, تو سب سے پہلی بات تو ہمیں یہ دیکھنی چاہیے کہ ہمیں اپنا رویہ درست کرنا چاہیے لوگوں کے ساتھ. رویے پہ بھی بات کرتے ہیں مزید. نرگس صاحبہ, خواتین کے متعلق ہی میں آپ سے ڈسکشن کرنا چاہوں گی. عورتیں کبھی اپنی غلطی یا اگر ذمہ داری کی بات کروں تو بعض دفعہ ایکسیپٹ کر لیتی ہیں, لیکن بعض دفعہ نہیں بھی کرتی ہیں. تو خواتین سے ہم ہی شروع کر لیتے ہیں, کیونکہ جنرل چیزیں ہم اکبر صاحب سے جانیں گے, آپ سے میں ذرا جانتی ہوں, کیونکہ ہم خواتین کا درست ہونا بھی, اپنی ذمہ داری کو سمجھنا, اسے نبھانا, چیزوں کو ایکسیپٹ کرنا, یہ بڑا ضروری ہے. تو 2024 میں بینگ اے ورکنگ لیڈی آپ کہاں سے سٹارٹ لیتی ہیں کہ ایک عورت میں کون کون سی ایسی خامیاں پائی جا رہی ہیں جس پہ اسے کام کرنے کی ضرورت ہے؟ پہلے تو مجھے خود کو دیکھنا ہے کہ میرے میں کون کون سی خامی ہے. یہ درست ہے کہ ایک عورت ایک گھر کی کور میں ہوتی ہے, بالکل ایسے, ٹھیک ہے, اس کی سوچ سے ہی گھر بدلتا ہے, بنتا ہے, بگڑتا ہے. بچہ اس کی گود میں پلتا ہے, سب سے بڑی ذمہ داری ہے جو اس کی یہاں سے شروع کرنی ہے. وہ ایک معاشرے کو ایک فرد دے رہی ہے, اور وہ فرد کتنا کامیاب ہونا چاہیے, کتنا سٹیبل ہونا چاہیے, سب سے بڑی ذمہ داری. پرسنلی رشتوں کو جوڑتی ہے, یہاں دیکھنا ہے کہ یہاں پہ اس سے کہاں کہاں ایسی چیزیں ہو رہی ہیں کہ رشتے ٹوٹ رہے ہیں کہ جڑ رہے ہیں, کیونکہ یہ سب چیزیں انٹرلنکڈ ہیں. ہم کہتے ہیں کہ جیسے جوائنٹ فیملی کی بات کریں یا کسی ایسی بھی, ہم آج کل کی عورتوں کو مشکل ہوتا ہے رہنا, جبکہ یہ ہمارے بچے کی سائیکی کے لیے اتنا ضروری ہے کہ آپ کو بڑے چھوٹے کی تمیز آپ کو, آپ کے بچے کو جتنی ایک جوائنٹ فیملی میں آتی ہے, اکیلے بچے کو نہیں آتی. اور جب تک آپ اپنی فیملی سے جڑی نہیں ہوں گی, اب خود کو جڑنے نہیں دیں گی, آپ کا بچہ کہاں سے سیکھے گا؟ بالکل یہ چیزیں اس کو بتانے سے نہیں آئیں گی کہ میرے والدین دور رہتے ہیں تو مجھے بھی شاید دور ہی رہنا ہے. اور کیسے ہم بچے کو یا ایک فرد کو اس کی ذات میں بند کرتے جا رہے ہیں ایک فیملی سے توڑ کے. بالکل, ٹھیک ہے, جب ہم ایک فیملی سے توڑیں گے تو ڈیفینیٹلی وہ معاشرے سے بھی ویسے ہی بیہیو کرے گا. ہم کیسے ایک بچے کو یا ایک فرد, ایک اچھا فرد دے رہے ہیں, تو عورت کی ذمہ داری یہاں ہے کہ وہ کیسے فیملی کو جوڑ کے رکھتی ہے. اور اس کے لیے آپ بچے کو کہہ کے نہیں بتا سکتے, آپ کی ڈیلنگ بتائے گی. ٹھیک ہے, آپ کی ڈیلنگ جیسے, آپ کا رویہ جیسے آپ کی فیملی کے ساتھ ہوگا, وہاں سے بچہ آپ سیکھے گا اور پھر وہ آگے معاشرے کو دے گا. تو یہ میرے خیال میں عورت پہ بہت بڑی ذمہ داری ہے, جو کہ کر بھی رہی ہیں, نہیں بھی کر رہی, لیکن کہیں پہ کوتاہیاں بھی ہو رہی ہیں, کہیں پہ مطلب اچھے بھی ہر جگہ, اچھے برے ساتھ چلتے ہیں, اچھے برے ہر جگہ پائے جاتے ہیں. ایک صبر یا برداشت یا شکر. جی, ایک بات میں جو کہ بحیثیت عورت اور بحیثیت انسان بھی, ہم نا ہمارا پوائنٹ آف ویوز ہوتے ہیں, ہر بندے کا ایک پوائنٹ آف ویو ہوتا ہے, اور اس کو اس کے اینگل سے جو نظر آ رہا ہوتا ہے وہ ٹھیک ہوتا ہے. ہمیں ہمارے اینگل سے جو نظر آ رہا ہے وہ ٹھیک ہے. یہاں پہ ہوتا ہے کلیش. ہم دوسرے کے اینگل کو سمجھتے ہی نہیں ہیں, اس کا اینگل جاننا بھی بہت ضروری ہے. جھگڑے یہیں سے جنم لیتے ہیں کہ تم غلط اور میں ٹھیک, میں صحیح. ہاں جی, جبکہ اس کو جو آپ یہ دیکھیں کہ میں اگر یہاں سے دیکھ رہی ہوں, مجھے ٹیبل کی 2 ٹانگیں نظر آ رہی ہیں, تو میں تو انہیں 2 ہی کہوں گی نا. آپ صرف یہ دیکھیں کہ وہ جہاں ہے وہ ٹھیک ہے, اس کو صرف سنیں, سمجھیں, برداشت کریں, صبر اور برداشت. یہی کہ آپ اس مطلب جیسے کہتے ہیں نا کہ دوسرے کے شو میں جا کے دیکھیں, یہ والا حساب ہے کہ اب دیکھیں تو صحیح کہ وہ وہاں سے وہ اپنی جگہ پہ ٹھیک ہے. بالکل, اگر ہم اس بات کو انڈرسٹینڈ کر لیں تو جھگڑے جنم ہی نہیں لیتے. آپ یقین کیجئے کہ جھگڑا صرف زبان کا ہوتا ہے, بالکل, لفظوں کا ہوتا ہے. مطلب اس نے یہ لفظ بول دیا, حالانکہ پیچھے سوچ ایک ہی ٹکڑا ہے نا. اگر اس کو ہم کنٹرول کر لیں, اور کب کہاں ہم نے اس کا استعمال کرنا ہے, کن الفاظ کا استعمال کرنا ہے, الفاظ کا چناؤ, یہ اگر ہمیں سمجھ آ جائے تو آدھے سے زیادہ پرابلم تو ویسے ہی حل ہو جائے. بلکہ میں چونکہ میرا فلسفی سے تعلق ہے, اور فلسفی میں کہتے ہیں کہ بحث و تمہیس ہوتی ہے,
सम टाइम आपको एक पॉइंट पे जाके लगता है कि ये सिर्फ बातें हैं, कोर तो एक ही है, वही एक हकीकत है जिसको तलाश करने की कोशिश की जा रही है और झगड़े सिर्फ जुबानों के हैं। मज़ीद भी आगे चल के डिस्कशन करते हैं, बहुत सारे और ऐसे नाज़रीन पहलू हैं ज़िंदगी से रिलेटेड, क्योंकि नए साल की आमद और ज़िम्मेदारियों की बात करें तो ज़िंदगी के हर छोटे बड़े पहलू को सामने रखना और ज़िम्मेदारी को पहचानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो इसमें मज़ीद भी इन डिटेल बात करते हैं, लेकिन इस ब्रेक के बाद साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। आज हमारा टॉपिक जिसमें हम डिस्कशन कर रहे हैं नए साल की आमद और हमारी जिम्मेदारियाँ। 2024 को हमने वेलकम किया है, 2024 में हम दाखिल हो चुके हैं। इसी के साथ साथ बहुत सारी उम्मीदें वाबस्ता हैं, ऐसी चीज़ें जो 2023 में हम नहीं कर सके, ऐसे प्लान जो पाए तकमील तक नहीं पहुँचे, उनको 2024 में हम फिर से प्लान करेंगे। जैसी कुछ गलतियाँ, ऐसी कुछ खामियाँ रह गई जिन्हें दूर करने की हमें ज़रूरत है, तो यकीनन वो प्लान हमें ये 2024 के आगाज़ में ही कर लेने चाहिए ताकि उन पे आप काम कर सके। अगर आप प्लान नहीं करेंगे, आपके कोई गोल नहीं होंगे, कोई ऐसे आपके टारगेट नहीं होंगे, तो आप अचीव नहीं कर सकते। आपकी फिर ज़िंदगी जो है उसका कोई मकसद नहीं होगा, ज़िंदगी गुजारने का वो मज़ा नहीं आएगा जो कि यकीनन आप एक कामयाबी के साथ या एक ज़िम्मेदारी के साथ एक चीज़ को लेकर चलते हैं। तो इसी पे बात करें, मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं। अकबर न्याज़ी साहब हमारे साथ हैं, नरगिस जाज़िब साहब हमारे साथ हैं। अकबर साहब, नौजवानों की बात करते हैं हम। आपने देखा होगा हमारे प्रोग्राम में हमेशा नौजवान को सराहा जाता है, उसे अप्रिशिएट किया जाता है, उसे मोटिवेट किया जाता है, क्योंकि 64% से ज़्यादा हम बात करते हैं हमारा नौजवान तबका, पढ़ा लिखा, बासलाहियत, बाशऊर हमारा माशाल्लाह से तबका है। 2024 में क्या समझते हैं कि अपने नौजवानों के लिए ऐसी क्या हिकमत अमली पेश की जाए, क्योंकि इसमें मेरी, आपकी, हमारे इदारों की बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी है कि उनको एक डायरेक्शन दें, उनको सीधा रास्ता दिखाएं, ऐसी अपॉर्चुनिटी क्रिएट करें या कोई उसका अल्टरनेट उन्हें दें, ताकि जो हम देख रहे हैं 2023 में जो चीज़ें सामने आई, किस कदर ब्रेन ड्रेन का सिलसिला हमारे सामने रहा। एक लम्हा फ़िक्र, एक टाइम में तो ये एक टेंशन शुरू हो गई थी, फ़िक्र शुरू हो गई थी कि अगर आपका पढ़ा लिखा तबका, आपके हुनरमंद बच्चे इस मुल्क से बाहर चले जाएंगे तो इस मुल्क को कामयाब कौन करेगा। तो 2024 में ऐसा क्या करें, ऐसी क्या हिकमत अमली पेश की जाए कि इस ब्रेन ड्रेन के सिलसिले को हम रोकें और अपने नौजवान का जो हुनर है, जो उनमें स्किल है, उसको यहीं पे पाकिस्तान के अंदर रहते हुए ही उससे हम फ़ायदा उठा सकें और उन्हें भी रोज़गार के मौके फराहम कर सकें। मैं वैसे देखिए, हमारा जो नौजवान है पाकिस्तान के अंदर बड़ा बाहिम्मत है जी, ठीक है। इतने मुश्किल हालात के बावजूद उनके अंदर एक तो ये है कि उनकी एज ऐसी होती है कि उनके अंदर वो हमेशा मुश्किलात के लिए बहुत अच्छे मेज़बान साबित होते हैं। मतलब उनके अंदर हिम्मत हौसला ऐसा है। अब देखिए, इतने मुश्किल हालात इतनी जल्दी वो गिव अप नहीं करते जी, मतलब इतने मुश्किल हालात के बावजूद भी हमारे यहाँ इतने नौजवान सामने आए हैं जिन्होंने बेपनाह अपनी खुदादाद सलाहियतों को मनवाया है, उनको पहचाना है अपने अंदर की सलाहियतों को। हाँ, स्पेशली कोविड के दिनों में देखें, कोविड के दिनों में देखें कि यहाँ पे उन्होंने सारी ऑनलाइन क्लासेस कर दी। बिल्कुल। और वो बेचारे अपने गांव देहातों में पत्नी जहाँ पे हमारा इंटरनेट का इश्यूज और पत्नी के क्या क्या कुछ वो टैकल करते रहे। फिर वो उनको पेपर्स भी इसी तरीके से देने पड़े। इस तरह की बहुत सारी मुश्किलात, सिर्फ ये मुश्किलात नहीं, उनके लिए और भी बहुत सारी मुश्किलात हैं। ये तो सिर्फ तालीम की सतह है कि हमारे यहाँ तालीम का वो म्यार भी, और जो आपको पता है तबकाती तकसीम, तालीम के मुख्तलिफ म्यारात, कोई VIP तालीम है तो कोई खुद ही हमने बहुत दफ़ा हम डिस्कस भी ये चीज़ें करते हैं। तो ये फिर उनको रोज़गार के मसाइल हैं, ठीक है। फिर ये है कि तालीम को इतना महंगा कर दिया गया है कि अब आम इतना टैलेंटेड हमारे बच्चे जो है वो महंगी तालीम होने की वजह से वो कुछ नहीं कर पाते। तो सबसे पहले तो हमें ये देखना है कि उनकी तालीम और तरबियत के हवाले से हमारे अरबाब इख्तियार को ये कोशिश करनी चाहिए कि उनको तालीम का एटलीस्ट इतना कर दें कि जो यूनिवर्सिटी की सतह पे, मतलब अब डिग्री का प्रोजेक्ट जो है वो 60-70 लाख पे चला गया है। अगर आप इंजीनियर डॉक्टर बनना चाहते हैं तो करोड़ 1.5 करोड़ पे चला गया है, ठीक है। क्योंकि आपकी जो सरकारी इदारे हैं, मेरिट का गला घोंटा जा रहा है। अव्वल तो स्कॉलरशिप्स हमारी जो है वो खुद बुर्द हो जाती है। बिल्कुल ऐसे ही है। या फिर अगर हैं तो फिर उसमें एक मसला ये आता है कि वो है ही कलील, इतने लोगों के लिए वो अवेलेबल ही नहीं है ज़्यादा से ज़्यादा। फिर आप स्टूडेंट की असिस्टेंस, फाइनेंशियल असिस्टेंस कितनी कर रहे हैं, ये सारा निज़ाम जो है वो देखनी है। अगर तालीम और तरबियत अच्छी होती है,
देखिए माँ बाप तो वो सारे कोशिश करते हैं कि बच्चे उनके आगे बढ़ें, बिल्कुल। और मैंने देखा है बहुत सारे हमारे वालिदैन बहुत कुर्बानियाँ देती हैं, कभी गाय भैंस बेच देते हैं, माएँ अपनी जेवर बेच देती हैं, बिल्कुल, हाँ। बच्चियों की शादियां लेट कर देती हैं, भाइयों को बेहतर करने के लिए फर्क कर देती हैं, मतलब बहुत कुछ है, घर को किसी तरीके से डेवलप करने के लिए, एस्टेब्लिश करने के लिए। तो बात यह है कि हम रोना रोते हैं कि हमारा मुल्क उस सतह पे तरक्की नहीं कर रहा जिस सतह पे इसे करनी चाहिए थी। उसकी सबसे बड़ी वजह ही हमारे यहाँ मुनसिफाना तकसीम नहीं है हमारे वसाइल की। जबकि आप देखिए हम एक ऐसे खत्ते में मौजूद हैं जहाँ पे आपको हर तरह की लैंड, हर तरह का मौसम आपको मिलता है। किस चीज़ की कमी? किसी चीज़ की कमी नहीं है, टैलेंट की कमी नहीं है, कुदरती वसाइल हमारे पास मौजूद है, ठीक है। ज़री आप देखें, दरिया देखें, समंदर, पहाड़, पता नहीं क्या चीज़ है जो इस मुल्क के, सब कुछ आपको मिलता है यहाँ पे। सब कुछ, टूरिज्म के इतने मौके मौजूद हैं, मदनियात कितने वसाइल हमारे पास। सबसे बड़ी चीज़ ये है कि हमारे यहाँ जो सिस्टम है ना, उसको सही तरीके से मैनेज करने की ज़रूरत है। और वो सिर्फ हमारे अरबाब इख्तियार का, हमारे अरबाब इख्तियार का मसला ये है कि इनकी मुझे समझ नहीं आती कि 47 से लेकर 75 से 76 साल हमारे मुल्क को बने हुए हो गए, और ये ढाक के 3 पात की तरह वही इनका जो है ना टिपिकल माइंड, टिपिकल लोगों को इम्प्रेस करने के लिए वोट लेने के लिए इनके तरीके, ठीक है, दूसरों को हर सतह पे डोमिनेट करना, एक दूसरे की कीचड़ उछालना, गालम गलौज, और ये सिलसिला। आप मतलब प्रोग्रेस की तरफ तवज्जो दें। देखिए आप, अगर मैं इनको ये एक मोटिवेशन देता हूँ, अगर ये अच्छा काम करें, ठीक है, ये हमारे नौजवान नस्ल के लिए सबसे ज़्यादा इनको काम करने की ज़रूरत है। जो मुआशरा आगे बढ़ चुका सो बढ़ चुका, लेकिन ये हमारा आज से बाद का मुआशरा जो है, उसके ऊपर एटलीस्ट काम कर लें, ठीक है। उनको ये कहते हैं जी जिस चीज़ का बजट है उठा के अपने बैंकों में डाल लेते हैं, ठीक है। यानी अब इस सोच से निकलने की ज़रूरत है। बच्चों को भी देख लें, देखें आप, और फिर ये है कि आप जो है ना इशारों पे चलने वाले लोग हैं, आपकी अपनी कोई सलाहियत क्या है, अपनी सोच, स्टैचूज हैं या कठपुतली हैं या वो पपेट हैं, ठीक है, जो हाथ अंदर वो पपेट चलाता है, अगर आप वो है तो फिर आप खुद क्या है, आपकी जाती हैसियत, आपकी पहचान या आपकी स्ट्रगल ऐसी क्या है जो सामने है, आर्टिफिशियल लाइफ है, इट मीन्स यू आर फेक पीपल, ठीक है। तो हमें रियलिटी की तरफ आने की जरूरत है। काम अगर ये नहीं करेंगे, ये अपनी तारीख गंदी कर रहे हैं और बहुत बुरे तरीके से। तो हम ये उम्मीद रखते हैं, जैसे मैंने नरगिस साहिबा कहा कि 2024 में बहुत सारी उम्मीदें वाबस्ता हैं, और इसी साल में इलेक्शन भी हैं, तो यकीनन एक नया टॉपिक अकबर साहब ने छेड़ दिया है। तो यहाँ मैं ख़वातीन की तरफ आती हूँ, क्योंकि ये एक ऐसा सियासी टॉपिक है जिस पे जितनी भी बात की जाए, बहस की जाए, ये वक्त कम पड़ जाएगा। लेकिन हमारा चूँकि प्रोग्राम का मकसद है अपनी ज़िम्मेदारियों को समझना, नए साल की आमद है, तो ये उनकी ज़िम्मेदारी, लेकिन ये एक अलग टॉपिक है जिस पे हम बड़ी गहरी बहस कर सकते हैं, जो कि करंट अफेयर में इस पर काफ़ी चीज़ें डिस्कस हो रही है। लेकिन हम चाह रहे हैं कि जो हमारे नौजवान की चीज़ें अच्छी, ज़रा हम वो डिस्कस कर लें। ख़वातीन हमारी बहुत हुनरमंद है माशाल्लाह से। अब उन ख़वातीन के लिए जो अदारे हैं, ऐसी ख़वातीन जो देहातों में रहती हैं, जिन तक इंटरनेट की इतनी ईजी एक्सेस नहीं है, जितना वो पढ़े लिखे इतने नहीं हैं, नई चीज़ों को समझती। आपने देखा होगा बहुत सारे ब्रांड जाते हैं, उनकी हैंडमेड जो चीज़ें हैं, या सिलाई कढ़ाई की जो चीज़ें हैं, सस्ते दामों उनसे परचेज़ करते हैं, अपना टैग उस पर लगाते हैं और फिर उसको महंगे दामों बेचते हैं, सेल करते हैं। तो ऐसी ख़वातीन, ऐसी हुनरमंद जो डिफरेंट फील्ड में हैं, सैलून चलाती हैं, सिलाई कढ़ाई का काम करती हैं, या हैंडमेड चीज़ों को बनाना, लकड़ी का काम, यानी बेशुमार चीज़ें हमारे सामने आती हैं। तो उन हुनरमंद ख़वातीन के लिए 2024 में हम उनको क्या तोहफ़ा दे सकते हैं, क्या ऐसी हिकमत अमली हम उनके लिए, क्या ऐसे मौके क्रिएट कर सकते हैं कि वो भी सामने आए? बात आप फिर जैसे नियाज़ी साहब से आपने बात की, तो बात फिर अरबाब इख्तियार तक चली जाती है और हम इससे बाहर निकल ही नहीं सकते। लेकिन हर चीज़ को देखने के 2 एंगल्स होते हैं। मेरा ख्याल है कि एक तो हम ऊपर से देखें, दूसरा हम अपने लेवल पे क्या कर सकते हैं। मौके हम खुद बीइंग वुमेन छोटे छोटे प्रोजेक्ट्स ऐसे चला सकती हैं, और अपने लेवल पे, जैसे हम एक हमने फ़र्ज़ करें हमने न्यू ईयर में एक रेजोल्यूशन बनाया है कि हम सोसाइटी के लिए कुछ ऐसे 5 चीज़ें करें जो कि कारआमद हो सकें। मसलन
चार देखें ना, ये एनजीओज जिस तरह से बहुत छोटे पैमाने पे कुछ लोगों ने बना रखी हैं, वहाँ पे बच्चियाँ आती हैं, बिल्कुल ऐसे ही, उनको कंप्यूटर के स्किल्स देते हैं, उनको कढ़ाई सिलाई सिखाते हैं, और इस तरह के मामलात जो हैं वो हमारे यहाँ बहुत सारे हो रहे हैं। तो मैं आपको ये लोकल सतह पे भी ये चीज़ें डेवलप हुई हैं। बिल्कुल मैं ये कह रही हूँ कि एनजीओज का भी हम मुंह क्यों देखें। मेरी जानने वाली बहुत खवातीन, हाँ जी, ऐसी बहुत सारी खवातीन हैं जिनके साथ मैं भी जुड़ी हुई हूँ कि जो आप पर्सनल लेवल पे चंद एक घर ऐसे चुन लेते हैं, मतलब इंटीरियर सिंध की मैं बात करूं कि जिनके लिए हमारे 10 रुपये जिनके लिए बहुत अहम है, जिनके पास ना घर है ना रोटी है ना मतलब रहने के लिए छत नहीं है। आप उनके कपड़े देखें, यकीन कीजिए उनके कपड़ों पे जो हम फेंकने के लिए भी उसको नहीं समझते। मतलब हम अपने तौर पे 5 घर ऐसे चुन लें जिनको एज अ बिजनेस, बहुत छोटे लेवल का बिजनेस है, जिनको उनके लिए ये बिल्कुल आप उन्हें ऐसे मौके क्रिएट कर दें, उनके लिए एक रोजगार का ऐसा जरिया बना दें, ऐसी चीजें आप उनके लिए कर दें, हाँ, कि वो आगे अपनी जिंदगी को लेके चल सकें। मतलब मैं आपको एक मिसाल बताती हूँ कि मेरी एक जाने वाली थी, उन्होंने इसी तरह ही कहा कि लाइव स्टॉक उनके लिए उनका पेशा है। अच्छा, उनके लिए कितनी आसान है। हमने सिर्फ उसमें करना है, बिजनेस के तौर पे हमने उसे लेना है, हमारा एक लिमिटेड अमाउंट है, हमारे लिए उनकी जिंदगी बदल जाती है, उनकी जिंदगी लिटरली बदल जाती है, और उनके लिए ये प्रोफेशन है और वो बहुत अच्छे तरीके से कर लेती है। इसी तरह आप उनकी मतलब दस्तकारी देखिए, उनके लिए ये बहुत आसान काम होता है, और वो बिल्कुल आसान काम, मतलब इस सेंस में कि वो उनकी आर्ट है। हमारी आर्ट, अगर मेरी आर्ट शायरी है तो वो उनका आर्ट है जिसको वो अपनी खुशी से कर रही होती है, लेकिन उसकी सेलिंग हम वहां से ला के अच्छे तरीके से उनको सेलिंग करें। जो उनकी उज्जत है, जो उसका मुआवजा है, वो उसके मुताबिक हम नहीं दे पा रहे, जो कि हमें देना चाहिए। हम ब्रांड्स पे जाके इतना महंगे कपड़े खरीद लेते हैं, हम उनसे ले लें बिना किसी बहस के, हम हजारों दे के आ जाते हैं, क्रेडिट कार्ड निकालते हैं और पे कर देते हैं। और अगर किसी रेडी वाले से या ऐसे एरिया में जाके हम अगर 1000-2000 की चीज खरीदते हैं तो हम आधा घंटा तो उससे बहस करते हैं। बिल्कुल 150 रुपया छुड़वाने के लिए हम उसका सर खाएंगे आधा घंटा। बिल्कुल ऐसी है। और इसी तरह ही मतलब हम वहां से कढ़ाई का ले लेते हैं, हम उनसे जाके लें, और मतलब इतनी मांग है अब तो देखने में बहुत पसंद की जाती है। बैरून ममालिक, पिछले दिनों यहाँ लोग पिरसा में अकबर साहब मेला भी लगा हुआ था, उसमें भी चीज़ें हमने देखी कि बैरून ममालिक में इन चीज़ों का इतना रुझान है, लोग इस कदर पसंद करते हैं, देन व्हाई नॉट कि हम इसको मजीद प्रमोट करें। देखिए हमारा जो ट्रेडिशन है, हमारी जो कल्चर है, उसकी बहुत सारी चीज़ें बहुत रिच्ड हैं। मैं आपको बताऊं, हमारे जो ये जैसे ये सिंधी अजरक हो गई, अजरक के लिबास भी बनाते हैं, इसी तरीके से वो जो बलोची कढ़ाई की मुल्तानी कढ़ाई आप देख लें, इससे की बहुत सारी चीज़ें हैं जो हमारे मुख्तलिफ इलाकों में, क्योंकि ये वेरियस जो है ना इलाके हैं हमारे यहाँ जिसमें इस तरह का काम हो रहा है, खड़ियों पे काम होता है। फैसलाबाद आप जाएं, ख़वातीन बच्चियाँ वो खड़ियों पे काम कर रही होती हैं, वो बकायदा वो ऐसे लगी हुई होती हैं कि जी, और इस तरह की वो सारी चीज़ें हमें नज़र आ रही चीज़ों का मुकाबला आपकी जो मशीनी चीज़ें वो नहीं कर पा रही, वो जो हैंडमेड ये तमाम चीज़ें बन रही चीज़ें। और देखें आप ये आप केपी में इवन जाएं, ठीक है, ये जो कैप्स वगैरह का सिलसिला है, शॉल्स हैं, आप कश्मीर में जाएं, कश्मीरी शॉल्स आप देखें, ठीक है, और कहीं उसका मुकाबला नहीं। अच्छी शॉल्स, इतनी खूबसूरत शॉल्स होती हैं, आपको इतनी जाज़िब नज़र शख्सियत वो ख़वातीन को बना रही होती हैं, लेकिन हमारे यहाँ उन चीज़ों के ऊपर तवज्जो ही कम दी जा रही है। ठीक है, अब वो बेचारे जितने भी हैं, कुछ सनतें हैं जैसे सियालकोट की कुछ सनत है, या फिर कुछ खड़ियों का काम है जिसको अहमियत है। अब यहाँ पे प्रॉब्लम हमारा सरमायादार डंडी मार रहा है। अब उन बेचारों को उस सतह पे मुआवजा नहीं देंगे, बिल्कुल, ठीक है, जबकि उनकी जिम्मेदारी बनती है कि अगर आप अपनी कल्चरल जो गुड्स हैं उनको अगर आपने प्रमोशन देनी है, मैंने देखा है वो लोग विरसा की आपने बात की, वहाँ पे जितनी भी अंग्रेज खवातीन थी वो बड़ी तेजी से वो शालों की तरफ बढ़ती थी, अट्रैक्ट करती हैं। कई दफा इत्तेफाक हुआ है देखने का, और इन चीज़ों की तरफ उनकी बड़ी तवज्जो होती है। और फिर वो मैंने कई खवातीन जो हमारी गैर मुल्की आती हैं उनको, और मेरा तजुर्बा भी होता है बाज़ मकामात पे उनके साथ काम करने का कई दफ़ा तजुर्बा हुआ है, और वो लिबास पहन के भी फिर रही होती है। फिर हमारे जो अंग्रेज जो होते हैं मर्द हज़रात, उनके अंदर मैंने देखा सलवार कमीज और इस तरह की चीज़ें वो बड़े शौक से पहन रहे होते हैं। इवन
ایک دفعہ ایک ادارے میں کورینز آئے ہمارے ساتھ, تو وہ بھی ان کے لیے انہوں نے وہ جو ہے نا ان کے علاقے کے فوڈ ساتھ بنائے, اور ساتھ جو اپنے لوگ تھے ان کے لیے چکن قورمہ اور اس طرح کی کچھ ساگ وغیرہ اور اس طرح کی چیزیں. وہ آئے, انہوں نے وہ تھوڑا تھوڑا چکا, انہوں نے اپنا چھوڑ دیا, تو جو پاکستانی لوگوں کے لیے وہ کھا گئے. کیا بات ہے. اگلے دن کہنے لگے کہ یہی ہونا یہ دوبارہ بنائے. ہمارے جو ٹریڈیشنز ہیں, ہماری جو چیزیں ہیں وہ بہت اہمیت کی حامل ہیں. کہنے کا مطلب یہ ہے. اور اگر یہ دیکھیں نا سسٹم ہمارا جو ہے وہ ان چیزوں کو مطلب اگنور کرتا ہے. ہم بہت کچھ کہہ سکتے ہیں, ہماری جو ہے وہ درآمدات جو کم مسائل ہیں, برآمدات کے اوپر کام نہیں ہے, اور یہ کام کرنے والے جو لوگ ہیں بیسیکلی وہ نالائق لوگ ہیں. ٹھیک ہے, ان کا جو ہے وہ پرابلم جو ہے دیکھیں بڑے پیمانے پہ ایک عام آدمی کام نہیں کر سکتا. اس کی اب ضرورت ہے نہ کہ ہم بیٹھیں اپنے سوشل اکاؤنٹس پہ ریلز دیکھیں یا ایسی کچھ فضول چیزوں پہ اپنا وقت ضائع کریں. ایسی کارآمد چیزوں پہ کام کرنے کی کوشش کریں جس سے ہمیں لگے کہ جو میری آپ کی انفرادی سطح پہ دیکھیے تو جو ذمہ داری ہے اس پہ کام کرنے کی اب ضرورت ہے. ٹائم بہت ویسٹ کر لیا اور یقین کیجئے کہ اس سے اتنی آپ کو سیٹسفیکشن ملتی ہے. اور جس ڈپریشن کی ہم بات کر رہے تھے, جو ڈپریشن معاشرے میں پھیل رہا ہے, اگر آپ اپنی ذمہ داری ادا کر لیتے ہیں نا تو وہ ڈپریشن آٹومیٹیکلی کم ہو جاتا ہے ہر بندے کی اس حیثیت سے. ٹھیک ہو گیا. اس پہ آپ اکبر صاحب کیا کہتے ہیں کہ جو میں نے بات کی کہ ٹائم ہم نے جیسے آپ نے بھی کہا کہ 76-77 سالوں سے ہم نے وہی حکمت عملی رپیٹ کر رہے ہیں کچھ نیا لانے کی, یا جو ہم دیکھیں کہ جو اتنے ممالک ترقی یافتہ ہو چکے ہیں ان کی کیا ایسی حکمت عملی تھی جس پہ انہوں نے کام کیا, جو ہر دور کے تقاضوں کو سمجھتے آئے ہیں اور اسی کو سامنے رکھتے ہوئے اسی کو یوٹیلائز کرتے ہوئے آج وہ ترقی یافتہ ممالک میں شمار ہو رہے ہیں, اور ہم اب تک ترقی پذیر ممالک میں اور بجائے آگے بڑھنے کے ہمیں ایسا مجھے فیل ہو رہا ہے کہ ہم پھر واپس جا رہے ہیں. مہوش بات یہ ہے کہ سب سے پہلے جو میں نے آبزرو کیا ہے کہ جو وہ لوگ اپنے اندر کی جو صلاحیتیں ہوتی ہیں ان کو پہچانتے ہیں, پھر ان کو بروئے کار لاتے ہیں. بالکل ایسے جہاں پہ انہیں لگتا ہے کہ یہ چیز غلط ہے, اس نیگیٹو ہے, وہاں سے پیچھے قدم وہ موڑتے ہیں اس قدم کو. ہمارے یہاں پرابلم یہ ہے کہ ہمیں بہت دور جا کے احساس ہوتا ہے کہ ہم ہم نے غلط کیا, یہ ڈیسیژن ہمیں نہیں لینا چاہیے. اور اس میں سب سے جو برا ہمارا جو ہے وہ کہ ہم بغیر کسی پلاننگ کی زندگی کو گزار رہے ہیں. مطلب اچانک کی سطح پہ زندگی, صبح میں نہیں پتا ہوتا کہ شام کو ہم نے ڈنر کہیں پہ کرنا ہے. ہم کرتے ہیں جو قسمت پہ لکھا ہوگا مل جائے گا, وہ ہو جائے گا. یہ نہیں قسمت پہ لکھا تو چلو قسمت کا بھی عمل دخل ہوتا ہے زندگی میں, ہم یہ کہیں کہ نہیں ہوتا, لیکن اس کا ایک حد تک عمل ہے. دیکھیں نا آپ ریس بانڈ لے کے رکھ لیں کتنے لوگوں کے لگ جائیں گے. دیکھیں آپ کو پریکٹیکل سوچ کرنی چاہیے. باہر کے لوگ جو ہیں وہ پریکٹیکل ہیں, ٹھیک ہے. ہمارے لوگ جو ہیں وہ مطلب باتیں ہم لوگ زیادہ کرتے ہیں, اور جب پریکٹس کی آپ مذہب کی سطح پہ دیکھیں ہم پریکٹس ہماری کتنی ہے, اور مباحثے ہمارے سے کرا لیں, ہمارے دینی لوگوں سے کرا لیں, ہمارے سیاستدانوں سے مباحثے کرا لیں, ایسے ایسے مباحثے جنم لیں گے کہ سوچ. ایون ہماری جو پروگریسو تھاٹ کے لوگ ہیں نا بہت زیادہ, جو اپنے آپ کو ترقی پسند ہمارا طبقہ, وہ کہتے ہیں جی کہ انج کر دو انج کر دو, کسی کی مدد نہ کرو ان کو, جی ان کا اعتماد بحال کریں. یار کیوں نہ کریں, جب ایک بندہ فالن ہے اس کو ہولڈ کریں. یہ کیا بات ہوئی کہ نہ کریں, یہ کون سی پروگریس. پھر یہ ہے کہ پروگریسو تھاٹ صرف رکھنے سے مسئلہ نہیں حل ہونا. دیکھیں ہم نے اچھے سائنسدان پیدا کرنے ہیں, نئی انوینشنز کرنی ہے, ہم نے تعلیم کی سطح پر خود کو ماڈریٹ کرنا ہے, معاشرتی سطح پہ خود کو ماڈریٹ کرنا ہے. دیکھیں کبھی بھی ایک معاشرہ ایک جیسا نہیں رہتا, یہ کوئی بات نہیں ہے. اکبر صاحب ایک بریک لینی ہے, بریک کے بعد اس بات کو ہم آگے بڑھاتے ہیں. گائیڈ لائن کی ہم بات کر رہے ہیں, ہمارے پاس تو قرآن پاک جیسی کتاب موجود ہے, ویسٹ نے اس پہ عمل کر کے آج وہ کہاں پہنچا ہوا ہے, اور جن کے لیے یہ کتاب نازل ہوئی, جو ہماری پوری اسلامی تعلیمات ہمارے پاس موجود ہے, ہم اس پہ عمل نہیں کر رہے, اور یقیناً جب عمل نہیں کریں گے تو پھر حالات یہی بد سے بدتر ہوتے چلے جائیں گے. مزید بھی اس پہ ڈسکشن کرتے ہیں لیکن اس بریک کے بعد ساتھ رہیے.